बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अकबर अली भट्टी और आप देख रहे हैं क्यूएस टीवी। नाज़रीन, आज मेरे साथ डॉक्टर समद ज़फ़र मौजूद हैं और हम आज इनसे जानेंगे कि ये किन किन बीमारियों का इलाज करते हैं और इस वक्त ये कहां पर ड्यूटी कर रहे हैं और ये क्लिनिक पे जो इनका है वहां पर किस किस किस्म के लोग इनके पास आ रहे हैं, कौन से मरीज़ आ रहे हैं। तो आइए नाज़रीन, हम आपको उनसे मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपने कीमती टाइम से टाइम दिया। तो पहला सवाल है मेरा, यह है थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को अपना तारफ़ करा दीजिए। जी, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद सरमद ज़फ़र है और मैं MBBS और MS जनरल सर्जरी एंड लेप्रोस्कोपिक सर्जरी हूँ। और मैंने MBBS जो है वो चाइना से किया, उसके बाद यहाँ पे आकर पाकिस्तान में जो PMDC है वो इम्तिहान पास किया। उसके बाद मैंने स्पेशलाइजेशन अपनी जनरल सर्जरी के अंदर मियो हॉस्पिटल लाहौर से मुकम्मल की और हालिया मैं अब सिविल अस्पताल अलीपुर चट्टा में जो है वो जॉब कर रहा हूँ, लोगों की खिदमत कर रहा हूँ। अच्छा डॉक्टर साहब, आप किन किन बीमारियों का यहाँ पे इलाज कर रहे हैं? जी, हमारे पास जो आम रूटीन के अंदर लोग ज़्यादातर मैदे के मसलों के साथ, जिगर के मसलों के साथ, इसके अलावा आंतों के मसाइल और इन सब से बढ़ के दिल के अमराज और शुगर और ब्लड प्रेशर, जो कि तकरीबन 50% से ज़्यादा लोगों के अंदर इस टाइम हमारे फैल चुका है। तो इन तमाम बीमारियों का इलाज जो है वो मैं सिविल हॉस्पिटल अलीपुर चट्टा में भी और अपने यहाँ क्लिनिक पर भी इन तमाम बीमारियों का इलाज करता हूँ। अच्छा, आप सबसे ख़तरनाक बीमारी जो आम आदमी उसे नॉर्मल समझता है उस हवाले से थोड़ा सा बता दीजिए, वो कौन सी है? देखें, जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि मैं जनरल एंड लेप्रोस्कोपिक सर्जन हूँ और हमारे यहाँ जो सबसे एक बीमारी समझी जाती है जिसको लोग बिल्कुल नॉर्मल लेते हैं वो है पखाने के अंदर खून का आना। हमारे अंदर ये आम लोगों के अंदर ये एक सोच है कि जो पखाने के अंदर खून आता है ये ज़्यादातर बवासीर, जो कोई जिसको आम ज़ुबान में बवासीर लोग कहते हैं और हम मेडिकल लैंग्वेज के अंदर उसको हेमराइड्स कहते हैं, उसकी वजह से होता है। तो इस हवाले से मैं लोगों को ये बताना चाहूँगा कि ये सिर्फ़ और सिर्फ हेमराइड्स या बवासीर के अंदर नहीं ऐसा होता। एक और ऐसी ख़तरनाक बीमारी जिसको हम आंतों का कैंसर भी कहते हैं, ठीक है, जिसमें लोग बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं देते और ये एक ऐसा ख़तरनाक मसला है जो कि बड़ी तेज़ी के साथ किसी भी आम आदमी को ख़त्म कर देता है मुकम्मल तौर पर। और इस हवाले से ये है कि हमारे पास जो लोग खून के मसले के साथ, पखाने के अंदर खून आना, इस मसले के साथ आते हैं, हम उन लोगों को इस हवाले से सबसे पहले ये बताते हैं कि आपको अगर ऐसा मसला हो तो आपने उसको लाइट नहीं लेना, अपने तौर पर उसका इलाज करने की कोशिश नहीं करनी। आपने सबसे पहले जो आपके करीबी डॉक्टर हैं, मुतल्लिका डॉक्टर हैं, आपने उनसे रब्ता करना है और या तो वो अगर इस हवाले से जानते हैं तो वो ख़ुद आपको स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास भेजेंगे और अगर हमारे पास आते हैं तो हम उन लोगों को इस हवाले से आगाह करते हैं, उनसे इस बीमारी के हवाले से पूछा जाता है कि उनको और इसके हवाले से क्या क्या मसाइल आते हैं। अच्छा, ये बीमारी जो आपने बताई है वाकई आम आदमी को नहीं पता होता है इसका। आप लोग यही समझते हैं ये बवासीर है, वो फिर ऐसा भी होता है कि कहीं किसी स्टोर से दवाई ले ली या किसी हकीम से दवाई ले ली या अक्सर लोग दम करवाने टुरे होते हैं, चलते हैं। तो ये बीमारी आती क्यों है, इसकी वजह क्या होती है जिससे ये बीमारी लाक होती है? देखें, इसमें सबसे बड़ा रोल जो है वो आता है हमारे जो लोग बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड यूज़ करते हैं या बहुत ज़्यादा सिगरेट स्मोकर्स हैं या इसके अंदर इसके अलावा जो जिन लोगों को बहुत ज़्यादा कब्ज़ का मसला रहता है और वो इस चीज़ को बहुत लंबे अरसे तक बग़ैर इलाज के जारी रखते हैं, ठीक है। और जैसा कि मैंने बताया कि क्योंकि कब्ज़ की वजह से ही ये सारे मसले आते हैं, जिसमें बवासीर का होना या इसके अलावा खून का आना, ये मसले आते हैं। इन लोगों के अंदर ख़ासकर मैं इस बात को बताना चाहूँगा कि लोगों के अंदर बड़ी तेज़ी के साथ वज़न का कम होना या इसके अलावा इस मरीज़ को
مسلسل کبھی پخانوں کا لگ جانا اور کبھی قبض کا ہو جانا، یہ ایک بڑا ہی کامن مسئلہ ہے جو شاید عام آدمی اس چیز کو نوٹ نہیں کرتا کہ کبھی اس کو قبض کا مسئلہ ہو جاتا ہے اور کبھی جو ہے اس کو پخانے لگ جاتے ہیں۔ اگر ایسا مسئلہ ہے، اس کے علاوہ اس کو پخانے کی حاجت مسلسل رہتی ہے اس مریض کے اندر، مسلسل مریض کہتا ہے کہ مجھے جناب جو ہے وہ پخانے کی حاجت، میں ابھی جو ہے واش روم کے اندر سے فارغ ہو کے آیا ہوں لیکن تھوڑی دیر کے اندر دوبارہ مجھے پخانے کی حاجت ہو گئی، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا وزن جو ہے وہ تیزی سے گرنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر ایسے مریض کو آپ دیکھیں گے تو وہ تیزی سے مریض جو ہے اس کا وزن گرنا شروع ہو جائے گا۔ تو اس حوالے سے اگر مسئلے آتے ہیں تو سب سے پہلے جو ہے وہ ڈاکٹر سے رجوع کرے۔ اچھا، اس بیماری سے عام آدمی جیسے اس کو پتہ نہیں ہوتا، لیکن آپ کے تھرو یہ ہم کوشش کریں گے کہ لوگوں تک پہنچے اور پتہ چلے لوگوں کو کہ یہ بیماری بڑی اہم ہے اور اس کا علاج کرانا بڑی ضروری ہے۔ یہ اس بیماری سے کیسے بچ سکتے ہیں عوام، ذرا جی بتا دیجیے۔ دیکھیں، آپ بر وقت اگر آپ کو قبض کا مسئلہ ہے آپ اس کا علاج کروائیں گے ڈاکٹر سے۔ اس کے علاوہ اگر آپ بہت زیادہ اسپائسی فوڈ ہے، آپ اسموکر ہیں، ان دونوں چیزوں سے آپ نے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ بہت زیادہ جو لوگ اسموکڈ فوڈ یوز کرتے ہیں، جس میں خاص کر ہمارے یہ تکے کباب یا اس طرح کی چیزیں ہیں، ان سے آپ نے بچنا ہے۔ کبھی کبھی کھا لینے سے یہ مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن اگر ایسا مسئلہ آپ کو آتا ہے تو آپ نے فوراً اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ میں ایک اور چیز اس میں شامل کرنا چاہوں گا کہ وہ لوگ جن کی فیملی کے اندر، جن کے گھر والوں کے اندر اللہ نہ کرے پہلے کوئی آنتوں کا ایسا مسئلہ آیا ہو، تو وہ لوگ بھی تقریباً 30 سے 40-35 سال کے بعد اپنا ڈاکٹر سے مسلسل اس کا چیک اپ کرواتے رہیں، جس کو ہم اسکریننگ کہتے ہیں۔ اسکریننگ کے اندر ان لوگوں سے مسلسل سوالات کیے جاتے ہیں اور اس کے علاوہ ان کے پخانے والی جگہ کا معائنہ کیا جاتا ہے تاکہ بر وقت اگر کسی کو ایسا مسئلے محسوس ہو رہے ہوں تو ان کا ہم تشخیص کر سکیں اور تشخیص کے بعد اس کا ٹائملی علاج ہو سکے۔ اچھا جی، کیا آپ کی اس کلینک پہ جو غریب مستحق مریض ہوتے ہیں ان کا بھی کوئی علاج ہوتا ہے؟ جی بالکل، ہم یہاں پہ ہمارے پاس جو لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے مشکل ہے، وہ کہیں پر بھی چیک نہیں کروا سکتے، کسی بھی جگہ، ایسی جگہ جہاں پہ فیسیں اسپیشلی آج کل کے دور کے اندر، اس مہنگائی کے دور کے اندر جن لوگوں کے لیے مسئلے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ وہ علاج نہیں کروا سکتے، تو ہم ان کو ویلکم کہتے ہیں، ہم انہیں کہتے ہیں کہ وہ یہاں پہ آئیں، ہم جس حد تک ہو سکے گا ان کا علاج مفت بھی کریں گے اور جس حد تک ہو سکے گا ان کی سپورٹ کریں گے۔ اگر ان کا علاج یہاں سے اگر نہیں بھی ہو سکے گا، کسی بڑے ہاسپٹل سے بھی ہونا ہوگا، تو ہم اس کے لیے بھی بڑے ڈاکٹر سے مزید رابطہ کر کے ان کے ٹیسٹوں میں، ان کے علاج میں ان کی مدد کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا، آپ اپنے جو عوام ہیں یا جو مریض ہوتا ہے اس کو کیا پیغام دیں گے؟ دیکھیں، اسی حوالے سے ہی میں آج کا پیغام بھی ریکارڈ کرواؤں گا کہ آپ لوگ جب بھی ایک تو سب سے پہلے کوشش کریں کہ آپ کو اگر کسی بھی قسم کا پخانے کا مسئلہ ہے جس میں مسلسل قبض کا رہنا یا پخانے کا آنا یا خون کا آنا یا اللہ نہ کرے آپ کو وزن کا کم ہونا یا اس طرح کی علامات جو کہ پہلے بھی میں بتا چکا ہوں، اگر آپ کو محسوس ہوں تو آپ فوراً اپنے قریبی ڈاکٹر سے جو کہ پراپر میڈیکل پروفیشنل سے تعلق رکھتا ہو اس سے رابطہ کریں، اس کے تھرو آپ پراپر اسپیشلسٹ ڈاکٹر سے اپنا چیک اپ کروائیں تاکہ آپ کے بر وقت جو ہیں وہ تمام علاج اور ٹیسٹ وغیرہ کروا کے تشخیص کر کے علاج مکمل کیا جا سکے۔ جی ناظرین، آپ نے ڈاکٹر سرمد ظفر صاحب کی گفتگو سنی، بہت ہی اچھی گفتگو کی۔ ایک بات جو انہوں نے کی کہ قبض ویسے بھی عام ایک روٹین میں لفظ میں سنتا ہوں کہ 70 بیماریوں کی جڑ ہوتی ہے، تو ان بیماریوں سے بچنے کے لیے جو ڈاکٹر صاحب نے تجاویز دی ہیں وہ ضروری اس پر عمل کریں۔ اسی کے ساتھ ہی اکبر علی بھٹی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔